फैसलाबाद में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 20% से जायद। इंतजामिया का कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला कर लिया गया। सूरत हाल मजीद खराब होने पर मुकम्मल लॉकडाउन लग सकता है। आवाम मुज़ी वबा को कंट्रोल करने में ताउन करे। कमिश्नर साकिब मनान की आरपीओ, पाक फौज के अफसरान और जिला इंतजामिया के हमरा मीडिया ब्रीफिंग। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद में कोरोना मुस्बत केसेस की शरह 20% से जायद है। इंतजामिया का कोरोना एसओपीज पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। सूरत हाल मजीद खराब होने पर मुकम्मल लॉकडाउन लग सकता है। अवाम मुज़ी वबा को कंट्रोल करने में ताउन करे। कमिश्नर साकिब मनान की आरपीओ, पाक फौज के अफसरान और जिला इंतजामिया के हमरा मीडिया ब्रीफिंग। इनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। फैसलाबाद डिवीजन के अंदर कोरोना की एसओपीज पे अमल दरामद कराने के हवाले से आज का ये इजलास हुआ। आप सबके नोटिस में आया कि इस वक्त यहाँ पर पॉजिटिविटी रेट 13% से ऊपर जा रहा है। ये चूँकि एक परेशान कुन सूरत हाल है और इस सूरत हाल पर काबू पाने के लिए ज़रूरी है कि एसओपीज पे सख्ती से अमल दरामद कराया जाए। हम लोग अपनी और मुल्क की मजमूई बहाली बेहतरी के लिए एसओपीज पे आज खुद अमल दरामद करें। ये बात मुनासिब नहीं होगी कि सख्ती की जाए, बेजा सख्ती की जाए और अमल दरामद कराया जाए। और अगर हम सबसे पहले पीस कमेटी के साथ, ताजरान के साथ, नुमाइंदगान के साथ मीटिंग करके एक सॉफ्ट मैसेज दें कि आप एसओपीज पे अमल दरामद करना शुरू करें। उम्मीद है कि उससे हमें बेहतर नताइज मिलेंगे। अगर नताइज नहीं मिलते तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे। दूसरी जो अहम बात है जिसका जिक्र करना ज़रूरी है वो ये है कि ऑक्सीजन के हवाले से और अस्पतालों में बेड के हवाले से इस वक्त फैसलाबाद डिवीजन कंफर्टेबल सूरत हाल में है। हमारे पास बेड्स का कोई मसला नहीं है, हमारे पास ऑक्सीजन का कोई मसला नहीं है। लेकिन बात फिर वही आ जाती है कि अगर रोज़ के यहाँ पे भी जंग में जिले इंतजामिया कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद के लिए मुतहरिक। डेप्यूटी कमिश्नर फयाज मोहल की जेर सदारत अमन कमेटी का इजलास में दुकानों में बगैर मास्क दाखिले को ममनू करार दे दिया। अमल दरामद ना होने पर सख्त कार्रवाई होगी। आपको बता रहे हैं जंग में जिले इंतजामिया कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद के लिए मुतहरिक हो गई है। डिप्टी कमिश्नर फयाज मोहल की जेर सदारत अमन कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में दुकानों में बगैर मास्क दाखिले को ममनू करार दे दिया। अमल दरामद न होने पर सख्त कार्रवाई होगी। एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर ट्रैफिक पुलिस यूनिट की कार्रवाइयां जारी। खिलाफ वर्जी पर 100 से ज्यादा गाड़ियों, मोटरसाइकिलों के चालान और जुर्माने किए गए। मास्क न पहनने पर गाड़ियों को 500 जबकि मोटरसाइकिल सवारों को 200 रुपए जुर्माना किया गया। आपको बता रहे हैं एसओपीज की खिलाफ वर्जी पर ट्रैफिक पुलिस यूनिट का कार्रवाइयों के खिलाफ वर्जी करने पर 100 से ज्यादा गाड़ियों, मोटरसाइकिलों के चालान और जुर्माने किए गए। मास्क न पहनने पर गाड़ियों को 500, मोटरसाइकिल सवारों को 200 रुपए का जुर्माना किया गया। फैसलाबाद में पुलिस और पाक आर्मी का मुश्तरका फ्लैग मार्च क़ियादत एसपी इकबाल डिवीजन हाफिज कामरान ने की। घंटाघर के 8 बाजारों समेत पूरे शहर का चक्कर लगाया। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में पुलिस और पाक आर्मी का मुश्तरका फ्लैग मार्च किया गया। इसी पर बात करेंगे फरजाना सदीक से। जी अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद शहर में अमन अमान की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए और एसओपीज पर अमल दरामद शहरी किस तरह से कर रहे हैं, तमाम तर मामला को देखने के लिए आज एसपी इकबाल टाउन हाफिज कामरान की सरबराही में पूरे शहर में फ्लैग मार्च किया। इसमें पाक आर्मी के दस्ते भी शामिल थे जबकि डोल्फिन की टीमें भी इसमें शामिल हुई। इस फ्लैग मार्च का मकसद यही था कि शहरियों को पैगाम दिया जा सके, एक तो अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखें और दूसरा खास तौर पर कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करते हुए अपनी और दूसरों की जिंदगियां महफूज बनाएं। ये फ्लैग मार्च पुलिस लाइन से शुरू हुआ और पूरे शहर की मुख्तलिफ शाहराहों पर गश्त करता हुआ वापस पुलिस लाइन में आके ही इख्तिताम पजीर हो गया। इस पे हम बात करेंगे एसपी इकबाल डिवीजन हाफिज कामरान से। सर कहिएगा, शहरियों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? थैंक यू जी, ये आप हमें अपॉर्चुनिटी दे रही हैं कि हम लोगों तक अपना जो है मैसेज पहुंचा सकें। जैसा कि सब लोगों को पता है कि पॉजिटिविटी रेट फैसलाबाद में बहुत ज़्यादा हो चुका है और ये वबा जो है वो बहुत ख़तरनाक है हमारे लिए, हमारे बुज़ुर्गों के लिए, हमारे इर्द गिर्द दोस्तों रिश्तेदारों के लिए। तो हम इस चीज़ की कोशिश कर रहे हैं, हमारे साथ पाक आर्मी है और हम पुलिस वाले अपनी जिम्मेदारी समझते हुए लोगों को एक अवेयरनेस कैंपेन के थ्रू हम बताना चाहते हैं कि मास्क पहनें, एसओपीज पे अमल करें।
SOPs पर अमल दरामद किया जाए। बहुत शुक्रिया फरजाना जो हमें फैसलाबाद का अहवाल बता रही थी। अब रुक करेंगे टोबा का, वहां की क्या सूरत हाल है जानेंगे अपने नुमाइंदा शाहिद महमूद से। जी शाहिद, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, टोबा टेक सिंह में डिप्टी कमिश्नर टोबा टेक सिंह और उसके साथ साथ पाक फौज के हमरा शहर भर का फ्लैग मार्च किया गया ताकि शहर भर में कोरोना SOPs पे ज़्यादा से ज़्यादा अमल दरामद कराया जा सके। इस वक्त मेरे साथ डिप्टी कमिश्नर मौजूद हैं, उनसे बात भी करें। उमर साहब, किस तरह देते हैं कि लोगों में आगाही फराहम करना ताकि कोरोना से ज़्यादा बचा जा सके? पाक फौज शाना बजाना नजर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ पाक फौज का कि वो हमारे साथ यहाँ पर कोरोना SOPs की इम्प्लीमेंटेशन के लिए ज़िला इंतज़ामिया टोबा टेक सिंह के लिए आए हैं। और मेरी आवाम से एक ही पुरजोर अपील है कि ये लोग SOPs का ख्याल रखें, क्योंकि इस वक्त मुल्क को जो ज़रूरत है वो ये है कि वो SOPs के ख्याल करके पाकिस्तान के जो भी हमारा सेहत का निज़ाम है उसको चोक होने से बचाएं और जितनी भी हमारी फैसिलिटीज़ हैं उनको थोड़ा सा फारिग रखें ताकि अगर कोई ज़रूरी मरीज़ आता है तो हम उसको तमाम की तमाम सेहत की सहूलियत दे सकें। अच्छा सर, किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा? क्या चौक चौराहों पे इस्तेमाल पाक फौज के जवानों को करेंगे ताकि इम्प्लीमेंट हो सके या कोई और सिस्टम इस्तेमाल करेंगे? जी बस गश्त होगा इंशाल्लाह ताला, जगह जगह जाएंगे और हमारी टीम्स होंगी, पाक फौज भी हमारे साथ ही होगी और जगह जगह जाके लोगों को आगाही देंगे। मेरा फोकस यही है कि हम लोग जी आगाही दी जाएगी। बहुत शुक्रिया शाहिद महमूद, हमें अपडेट कर रहे थे। मजदूरों के लिए खुशखबरी है, पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला सामने आया है। वर्कर्स की कम अज कम माहाना उजरत में 2000 रुपए का इजाफा किया गया है। माहाना कम अज कम उजरत 17,500 से बढ़ाकर 19,500 कर दी गई है। नोटिफिकेशन जारी हो गया है। रोजाना की कम अज कम उजरत 750 रुपए मुकर्रर की गई है। स्टेक होल्डर्स को एक माह में तजावीज़ और एतराज़ात से आगाह करने की हिदायत जारी कर दी गई। पंजाब मिनिमम वेजेस बोर्ड ने इस ज़मन में नोटिफिकेशन जारी कर दिया। आपको अपडेट करें इस हवाले से। मजदूरों के लिए खुशखबरी, पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला। वर्कर्स की कम अज कम माहाना उजरत में 2000 रुपए का इजाफा कर दिया गया। माहाना कम अज कम उजरत 17,500 से बढ़ाकर 19,500 रुपए कर दी गई। नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। रोजाना की कम अज कम रोजाना की उजरत 750 रुपए मुकर्रर की गई। ईद उल फितर घर पर ही गुजरेगी। ईद की छुट्टियों में कोई सैरो तफरीह नहीं होगी। NCOC के कोरोना से बचाव के बड़े फैसले कर लिए गए। 8 से 16 मई तक तमाम तफरीही और पब्लिक मकामात बंद रहेंगे। ईद की छुट्टियों समेत 9 दिन तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। एक से दूसरे शहर में चलने वाली ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। तमाम रेस्टोरेंट्स, होटल्स और शॉपिंग मॉल्स भी बंद रहेंगे। महकमा दाखिला की जानिब से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं ईद की छुट्टियों में मजीद इजाफा है। घर पर ही गुजारेंगे ईद और ईद की छुट्टियों में कोई सैरो तफरी नहीं होगी। NCOC के कोरोना से बचाव के बड़े फैसले सामने आए हैं। 8 से 16 मई तक तमाम तफरीही और पब्लिक मकामात बंद रहेंगे। ईद की छुट्टियों समेत 9 दिन तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेंगी। एक से दूसरे शहर में चलने वाली ट्रांसपोर्ट भी बंद रहेगी। तमाम रेस्टोरेंट्स, होटल्स और शॉपिंग मॉल भी बंद रहेंगे। महकमा दाखिला की जानिब से बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। जी बिल्कुल, आपको अपडेट करें। ईद उल फितर घर पर ही गुजरेगी। ईद की छुट्टियों में कोई सैरो तफरीह नहीं होगी। NCOC के कोरोना से बचाव के बड़े फैसले कर लिए गए। 8 से 16 मई तक तमाम तफरीही और पब्लिक मकामात बंद रहेंगे। ईद की छुट्टियों समेत 9 दिन तक तमाम पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। एक से दूसरे शहर में चलने वाली ट्रांसपोर्ट्स बंद रहेंगी। तमाम रेस्टोरेंट्स, होटल्स और शॉपिंग मॉल्स भी बंद रहेंगी। महकमा दाखिला की जानिब से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि ईद उल फितर घर पर ही गुजरेगी। ईद की छुट्टियों में कोई सैरो तफरीह नहीं होगी। NCOC के कोरोना से बचाव के बड़े फैसले कर लिए गए। 8 से 16 मई तक तमाम तफरीही और पब्लिक मकामात बंद रहेंगे। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि ईद उल फितर घर पर ही गुजरेगी। ईद की छुट्टियों में कोई सैरो तफरीह नहीं होगी। NCOC के कोरोना से बचाव के बड़े फैसले कर लिए गए। रोड की खस्ता हाल सड़कें मसीहा की मुंतज़िर। चुनियों की फैसलाबाद और पिंडी बटिया रोड 6 साल से तामीर की मुंतज़िर। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने दौरा चुनियों पर रोड की तामीर का ऐलान किया था। रोड की खस्ता हाली के बायस सैकड़ों कीमती जानें ज़िया हो चुकी हैं। बाबर मुनीर से जानते हैं। जी बाबर, आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے چنیوٹ کا دورہ کیا اور ممکنہ طور پر انہوں نے 10 ارب روپے سے زائد کے بجٹ کا جو ہے وہ اعلان کیا تھا. اس میں ایک دفعہ پھر وزیر اعلیٰ پنجاب نے چنیوٹ کے لوگوں کو ماموں بنایا ہے اور 6 سال پہلے جو خونی روڈ فیصل آباد اور پنڈی بھٹیا روڈ کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، وہ بھی یہ کہہ کر جو ہے وہ چلے گئے ہیں. اور باوثوق ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ گزشتہ دنوں جو پروونشل جو ٹریننگ کی کمیٹی کی بورڈ کی میٹنگ تھی اس میں چنیوٹ کے خونی روڈ کا ذکر تک نہیں کیا گیا. بنایا جانا، فنڈ قائم کرنے تو دور، اصل میں اس چیز کو ڈسکس تک جو ہے وہ نہیں کیا گیا، جس وجہ سے جو لوگ ہیں انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جو ان کے جو لوگ ہیں وہ روڈ پر جو ہے وہ ناگفتہ بے حالت ہے، روڈ کی خستہ روڈ ہے اور آئے روز حادثات ہو رہے ہیں. سینکڑوں جانیں چلی گئی ہیں اور لوگ زندگی بھر کے لیے باز ہو گئے ہیں. شہری موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. محترم، کیا کہیں گے؟ وزیر اعلیٰ نے بڑے لمبے چوڑے دعوے کیے، ہو کچھ بھی نہیں رہا. بھائی وزیر اعلیٰ صاحب آئے ہیں ماشاءاللہ سے، بالکل آئے ہیں. اگر کاش کہ وہ بائی روڈ آتے تو ان کو اندازہ ہوتا کہ چنیوٹ کی عوام کس تکلیف سے گزرتی ہے. وہ تو ہیلی کاپٹر میں اڑ کے آئے ہیں اور نکل کے چلے گئے ہیں. یہ خونی روڈ ہے، یہاں پہ چنیوٹ کی عوام ہزاروں کی تعداد میں اب تک اپنی جان دے چکی ہے، لیکن کسی بھی گورنمنٹ نے ابھی تک نہیں کیا. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی. بہت شکریہ بابر ضیاء، ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. سٹی آفس کے سامنے غیر قانونی پارکنگ سٹینڈ قائم، کچہری چوک پر تعینات وارڈرز بے ہنگم ٹریفک سے بے خبر ہیں. ضلع کونسل سے کچہری چوک تک ٹریفک جام معمول بن گیا ہے. اسی پر بات کریں گے وکاس بیگ سے، جی آگاہ کیجیے گا. فیصل آباد میں ٹریفک کے مسائل کی بات کی جائے تو ٹریفک کے مسائل جو کہ توں ہیں، جیسے پہلے سالوں میں ٹریفک کے مسائل دکھائی دیتے تھے، اب 2021 میں بھی معاملہ وہی ہے. بالکل سی ٹی او آفس کے سامنے اس وقت ہم موجود ہیں اور سی ٹی او آفس کے سامنے جو روڈ ہے مین ضلع کونسل کو کچہری چوک سے ملانے والا، یہ روڈ جو ہے ڈبل اور ٹرپل لائن پارکنگ کے ساتھ اس قدر بلاک ہے کہ یہاں پر ٹریفک کا معمول جو ہے وہ نارمل روٹین کا حصہ بن چکا ہے. کچہری چوک جانے والے اور کچہری چوک سے دیگر راستوں کو لینے والے افراد جو ہیں وہ ضلع کونسل سے کچہری چوک کے درمیان جو ہے وہ گاڑیوں کی لمبی قطاروں میں پھنسے رہتے ہیں. اگر ٹریفک کے مین آفس سی ٹی او آفس کے باہر ہی صورتحال یہ ہے تو باقی شاہراہوں کی صورتحال جو ہے وہ بھی کچھ اس سے مختلف نہیں سمجھی جا سکتی. اس وقت اگر ہم بات کریں تو سی ٹی او آفس کے جو مین بورڈز ہیں وہ بھی پارکنگ کی وجہ سے جو ہے وہ چھپ چکے ہیں. آنے والے سائلین کو یہ بورڈ بھی دکھائی نہیں. مسائل کا سامنا ہے. بہت شکریہ وکاس تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. جنگ کے ڈی ایچ کیو اسپتال کے داخلی دروازے پر ٹریفک بلاک کا مسئلہ حل کرنے کے لیے انتظامیہ کے ایمرجنسی گیٹ کی توسیع اور ٹراما سینٹر تک سڑک کو ون وے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اسی حوالے سے مزید جانیں گے. مبشر حسن نقوی ہمارے ساتھ موجود ہیں، بتائیے گا. جی بالکل، ڈی ایچ کیو اسپتال جھنگ میں آنے والے مریضوں کو اکثر شکایت رہتی ہے کہ داخلی دروازے پر ٹریفک بلاک ہونے کی وجہ سے ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ڈی ایچ کیو اسپتال کے جو ایمرجنسی گیٹ ہے اس کی توسیع کا فیصلہ کیا گیا، جس کی وجہ یہی تھی کہ یہاں پر جو آنے والے مریض ہیں ان کی مشکلات کم ہو سکیں. اس حوالے سے ڈی ایچ کیو اسپتال کی انضام کام کا آغاز کہنا ہے کہ ٹراما سینٹر کو آنے والی جو سڑک ہے اس کو ون وے بھی کیا جائے گا. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بلا شبہ اس گیٹ پر ٹریفک بلاک رہنے سے جو شہریوں کو مشکلات کا سامنا تھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ایمبولینسز تھی وہ بھی ہسپتال میں بر وقت نہیں پہنچ پا رہی تھیں اور مریضوں کو بھی خاصی دقت کا سامنا تھا. تاہم اس ہسپتال کے گیٹ کی توسیع سے اور سڑک کے ون وے ہونے سے جو مریض ہیں ان کی مشکلات کا سڑک کو ون وے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. بہت شکریہ مبشر حسن نقوی تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فیصل آباد واسا کی پہلی بار کھلی کچہری ہے. وائس چیئرمین واسا شیخ شاہد جاوید شہریوں کے مسائل سنے. انہوں نے شہریوں سے پینے کے پانی، نکاسی آب اور اوور بلنگ کے حوالے سے بھی شکایات درج کروائیں. اسی پر بات کریں گے رمضان مرزا سے، جی آگاہ کیجیے گا. کو پینے کے صاف پانی، سیوریج اور اس کے ساتھ ساتھ واسا کے ملازمین کو کسی قسم کے مسائل کا سامنا تو نہیں کرنا پڑ رہا. اس حوالے سے وائس چیئرمین واسا کی جانب سے واسا ہیڈ آفس میں پہلی بار کھلی کچہری کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں ڈائریکٹرز اور دیگر ملازمین بھی موجود ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں، سے بات بھی کرتے ہیں. جس سے بتائیے گا کس حوالے سے شکایات جو ہیں وہ موصول ہوئی ہیں اور ان کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ واسا میں آلریڈی ہمارا ایک شکایت سیل ہے 1334 وہاں پر ہمیں ہزاروں کالز موصول ہوتی ہیں، لوگوں کے مسئلے مسائل حل ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی پبلک کو کچھ دوسرا میرا آفس ہے، ایم ڈی صاحب ہمارے اور بے شمار ہمارے علاقے کے جو بھی شکایت سیل جہاں پر بنے ہوئے لوگوں کے مسئلے مسائل حل ہوتے تھے. پھر بھی ہمیں کچھ محسوس ہوا کہ لوگ کہتے ہیں جی ہماری سنوائی نہیں ہوتی، اور آج ہم نے باقاعدہ اس کی اشتہارات دے کے یہ کھلی کچہری کا انعقاد کیا ہے اور یہ انشاءاللہ اب کنٹینیو رہے گی. یہاں پر آج جو لوگوں کے مسئلے مسائل سے کچھ لوگوں کو بلنگ میں ایشوز ہیں،
کچھ ایریاز ہیں، کیونکہ یہاں پر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنے فیصل آباد کی عوام کو اسپیشلی طور پہ، کیونکہ یہاں جو دیکھنے میں آیا ہے، آپ جب بھی کوئی پراپرٹی لیں تو اس میں آپ واسا کی کلیئرنس بھی ضرور لیں. آپ یہاں پر ملی بھگت سے آپ کو ہو سکتا ہے بل ہی نہ آتا ہو، لیکن جو بھی دوست احباب نیا گھر، نئی جگہ، نئی دکان یا جو بھی پراپرٹی لیں، وہ واسا آفس سے کلیئر کروائیں کہ جی آیا ان کے کوئی واجبات تو نہیں ہے. ایک تو یہ ایشوز آ رہے ہیں لوگوں کو، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی تھوڑی بہت ہی کنٹیمینیشن کی بھی ہے. کچھ لوگوں کے پاس کچھ دوست نئے کنیکشن کروانا چاہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مطلب کوئی، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا میجر ایشو ہے جو کہ لوگوں کے مسائل سنے. بہت شکریہ رمضان مرزا تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فیصل آباد میں خطرناک تبدک، کالی کھانسی، خسرہ سمیت 11 موذی امراض کی آگاہی ریلی نکالی گئی. ریلی میں ڈاکٹر بلال سمیت محکمہ صحت کے ملازمین نے شرکت کی. مزید بتائیں گے عزادار حسین. جی بالکل، بچوں کو موذی امراض سے بچانے کے لیے محکمہ صحت انتظامیہ کی جانب سے شہریوں میں آگاہی کے لیے جو ریلی نکالی جا رہی ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ جو والدین ہیں وہ اپنے بچوں کو موذی امراض سے بچانے کے لیے جو فاسٹی ویکسین ہے وہ ضرور لگائیں. ہمارے ساتھ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پریونٹیو سروسز جن کے پاس سی او ہیلتھ کا آج چارج بھی ہے، ڈاکٹر بلال صاحب موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. سر کیا کہیں گے؟ جی یہ بالکل 24 سے لے کے 30 اپریل تک جو ہے یہ پوری دنیا میں امیونائزیشن ویک کے طور پہ منایا جاتا ہے، اور یہ ہماری جو ایکٹیویٹی ہے یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. جس طرح کووڈ جو ہے وہ بھی اب ویکسینیشن پہ آ گیا ہے کہ جو ویکسینیشن کرواتے جائیں گے. بہت شکریہ عزادار حسین تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.